the great क्या है फिलोसोफर। जी भाई अस्सलाम वालेकुम। सलाम। वालेकुम अस्सलाम। जी भाई आवाज ठीक आ रही है? जी आ रही है। आप मुसलमान हैं? मुस्लिम क्या है? जी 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 मुझे आवाज ठीक आ रही है बिल्कुल आपकी। बहुत खुशी हुई आपसे लाइव बात करके। बहुत अरसे से ट्राई कर रहा था कि आपसे कनेक्ट, तो स्टूडियो ही फुल होता है, टाइम ही नहीं मिलता इन्होंने के लिए। जी फरमाइए। मेरा सवाल है आपसे। एक तो इस्लाम में जो हमारी जो टीचिंग है उसमें अगर कोई इंसान मुसलमान या कोई भी वो मेहनत करता है और पैसे बनाता है इस दुनिया में जायज़ तरीके से, और जैसे कंपनीज हैं, मल्टी नेशनल कंपनीज हैं, वो ग्रो करती हैं, उसका ओनर होता है, वो बिलियनर हो जाता है या मिलियनर हो जाता है, वट एवर इट इज। तो कुरान में कहीं ऐसा है कि अगर आप पैसा अपनी ज़रूरत से ज़्यादा हो उसको सेव करके रखें तो अल्लाह ताला वो क़यामत वाले दिन आपको यानी कि वो दाग देगा आपके माथे में? कुछ इस तरह है, सही तरह मुझे मालूम नहीं है वो क्या कुरान में है। जहाँ इसका ताल्लुक है वो उस कॉन्टेक्स्ट में है कि एक आदमी अगर अपने माल का हक अदा नहीं करता, यानी वो सदकात और ज़कात नहीं देता, तो इस कॉन्टेक्स्ट में है वो। और ये कुरान की आयत जो है सूरे तौबा में है, और उसमें मैं आपके सामने बता देता हूँ कि वो आयत कौन सी है जिसका आप जिक्र कर रहे हैं। वो ये है कि अल्लाह ताला फरमाता है कि यौम युहमा अलैहा फी नारी जहन्नम फतुक्वा बिहा जिबाहुहुम व जुनूबुहुम व ज़ुहुरुहुम हाज़ा मा कनज़्तुम लिअन्फुसिकुम फज़ूक़ू मा कुंतुम तकनिज़ून, कि उस दिन जहन्नम की आग में उनको तपाया जाएगा और उनकी पेशानियों को, उनके जिस्म को, उनकी पुष्ट को यानी जलाया जाएगा, और ये कहा जाएगा कि ये उस माल का नतीजा है कि जो तुम अपने लिए जखीरा किया करते थे। तो जिस चीज का तुमने जखीरा किया आज उसका मजा तुम चखो। तो इस आयत का मतलब यही है कि अगर एक आदमी इतना ज्यादा जखीरा अंदोजी करने लगे कि वो ज़कात ना दे, सदका ना दे, गरीबों की मदद ना करे, और माल का इतना हरीस हो जाए कि सिर्फ माल के जमा करने पर ही लगा हो, तो ऐसी सूरत में उसकी ये सजा है। हाँ, अगर वो माल का हक अदा कर रहा है तो फिर वो चाहे कितना ही पैसे उसके पास हो। यहाँ पर थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन में कोई इश्यू है ना कि आई मीन सदकात, खैरात, ज़कात अगर मैं देता हूँ और मैंने ग्रो भी करना है, सो उसकी लिमिट्स क्या होंगी? कितना सदका दिया जाए, कितना मैं जमा करूं ताकि मैं ग्रो कर सकूं? ज़कात 2.5% है, वो आपके ऊपर फर्ज है। ज़कात 2.5% है, वो आपके ऊपर फर्ज है। बाकी सदकात और खैरात जो है वो हस्बे जरूरत है, उसकी कोई लिमिट मुतय्यन नहीं है आपके। और उससे बढ़कर आपके जो रिश्तेदार है, गरीब रिश्तेदार, उनका जो नफका है, मिसाल के तौर पर आपकी वालदा हैं, या मसलन आपका कोई मामू है, कोई चचा है जिनकी कोई देखरेख करने वाला नहीं है, और आप ही की जिम्मेदारी है उनकी देखरेख करना, तो ऐसे लोगों के ऊपर खर्च करना, ये सारी चीजें उसके अंदर शामिल हैं। जब आपने ये कर लिया, अब उसके बाद आप चाहे जितना ग्रो करें। टू मेक इट मोर सिंपल, सो इस्लाम मुझे बिलियनर बनने से नहीं रोकता, बिल्कुल नहीं रोकता, विद इन दीज बाउंड्रीज एज यू जी हाँ, एक्सप्लेन। बिल्कुल बिल्कुल। अब अब्दुर्रहमान इब्न औफ रजी अल्लाह अन्हु खुद मिलियनेयर थे। वेरी गुड। सो ये कंफ्यूजन था, एक सवाल था। एक और सवाल है, लेकिन वो दो सवाल इकट्ठे ही हैं, एक दूसरे से रिलेटेड है। अगर आप मुझे टाइम देते मैं वो भी नहीं, मैं अब चूंकि बस मेरे पास 2 मिनट और हैं, मैं अगले बंदे को ले लेता हूँ, इंशाल्लाह आपसे फिर बात होगी। चलें इंशाल्लाह। थैंक यू वेरी मच, अप्रिशिएट इट। कैसर भाई, आज आप ताखीर से आए, लेकिन आप पहले आना चाह रहे थे। वैसे इट्स माय फॉल्ट कि मैंने वो नहीं देखा। नहीं, मैं बहुत पहले तो नहीं आया, मैं लेट से आया हूँ। मैं वो बड़े सडनली मुझे पता चला कि टाइम चेंज हो गया है। जी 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 जी, नहीं कर पाया उससे। अच्छा, ये लास्ट कॉलर है, इनको ले लेते हैं। गरजेश, क्या नाम है आपका भाई? अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब। इस्लाम। आप सनातनी है, मुसलमान है? बॉर्न हिंदू हूँ, हिंदू फैमिली में पैदा हुआ था जी। अच्छा, बोलें। सर, कल मेरी एक दोस्त से डिस्कशन चल रही थी इस्लाम पे ही। तो एक डिस्कशन में आया था कि इस्लाम में फोर्सफुली किसी को आप फोर्स नहीं कर सकते कुछ भी चीज करने के लिए। तो फिर मैं उससे एग्री नहीं कर रहा था, तो उन्होंने कहा कि आप मुफ्ती साहब से बात कीजिए, वो आपको अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे। तो उन्होंने आपका चैनल बताया था मेरे को। क्या मतलब, किस कॉन्टेक्स्ट में बात चली थी? कुछ भी करने के लिए? तो मेरे 2-3 सवाल है, मैं रख सकता हूँ, छोटे-छोटे। जी जी। तो अगर कोई इस्लाम मतलब आप अगर कोई किसी को फोर्सफुली किसी और के सामने पूजा करने के लिए या सजदा करने के लिए कर सकता है क्या? मोरली इस्लाम के मुताबिक फोर्स कर सकता है? जायज है इस्लाम में किसी को अल्लाह के अलावा किसी और का सजदा करवाना? यानी एक मुसलमान किसी मुसलमान को या गैर मुस्लिम को अल्लाह के अलावा किसी दूसरे का सजदा कराने पर फोर्स कर सकता है? ये सवाल है आपका? कोई भी मुस्लिम या नॉन मुस्लिम।
بالکل جائز نہیں ہے کسی کو, وہ تو اللہ تعالیٰ کا سجدہ کرنے میں فورس نہیں کر سکتا, غیر اللہ کا سجدہ تو obviously. واہ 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 واہ, چلیے بہت بہت اچھا. اس میں اگر مان لو میرے ایریا کا کوئی پاورفل پولیٹیشینس ہے یا ریلیجیس لیڈر ہے, وہ اگر آ کے میرے کو فورس کرے, تو یعنی کہ مجھے اس کی بات مان لینی چاہیے کہ نہیں؟ میں التقیہ والے کانسیپٹ پر نہیں جانا چاہتا, جسٹ پیور اسپرچوئل کانسیپٹ ہے کہ میرے کو اس کی بات مان لینی چاہیے کہ نہیں چاہیے اسلام کے مطابق. اگر آپ کا پولیٹیشینز آپ کو فورس کر رہا ہے اور آپ مثلا مسلمان ہیں, ٹھیک ہے, تو اور آپ کو فورس کر رہا ہے کہ وہ غیر اللہ کے سامنے سجدہ کرو یا کفر کرو, ٹھیک, تو ایسی صورت میں اور فورس کرنے کا مطلب یہ کہ تم نہیں کرو گے تو میں تمہاری جان لے لوں گا, رائٹ. آپ جان کا نہیں ہے, وہ یہ کہہ رہا ہے, جان نہیں کہہ رہا ہے, یہ کہہ رہا ہے کہ آج کل تو ماب لنچنگ ٹرینڈ میں ہے نا, تو ہم ماب لنچنگ کر دیں گے. بولو جے شری رام. نہیں, ماب لنچنگ میں ایسا کوئی خطرہ نہیں ہے. وہ کہہ رہا ہے کہ تمہیں اس ایریا سے نکال کے میں غدار گھوشت کروا دوں گا, تمہارے نام کے پرچے لگیں گے ہر جگہ کہ یہ غدار ہے, ایسا وہ دھمکی دے رہا ہو. تو اس کی بات میں ماننا نہیں چاہتا, تو کیا مجھے چھوڑ کے چلے جانا چاہیے وہاں پہ؟ ایسی صورت میں جے شری رام کہنا جائز نہیں ہوگا, کسی بھی صورت میں, کوئی بھی, ٹھیک ہے, نہیں, بس ایسی صورت میں کچھ کہنا ٹھیک ہے. جائز ہوگا جب آپ لوگ کسی مسلمان کی ماب لنچنگ کر رہے ہوں اور وہ کہہ رہے ہو کہ نہیں بولو جے شری رام, اب وہ بےچارہ اپنی جان بچانے کے لیے کہہ دے اور ایمان اس کے دل میں ہو, چونکہ ایمان کا تعلق زبان سے نہیں اصل دل سے ہے, وہ دل سے مطمئن ہو کہ خدا ایک ہے اور میں اس کا بندہ ہوں, تو اب اس کے لیے زبان سے جے شری رام کہنا اپنی جان بچانے کے لیے درست ہوگا. تو یہ ایک سیناریو. بہت اتم, بہت اتم. لیکن وہ التقیہ نہیں کرنا چاہتا اور اس کو مارے گا نہیں کوئی, تو وہ وہاں سے چھوڑ کے چلا جائے, کوئی دقت تو نہیں ہے. اگر وہ چھوڑ کے چلا جانا بھی چاہتا ہے کہ ٹھیک ہے نہیں, لیکن اسلام میں جائز نہیں ہوگا اس بنیاد پر جے شری رام کہنا کہ مثلا کوئی بجرنگی آ جائے اور یہ کہے کہ بولو جے شری رام ورنہ ہم تمہیں جو ہے یہاں سے نکال دیں گے, تو اب obviously بات ہے کہ اس کے لیے یہ بولنا جائز نہیں ہوگا. اب اس کو دقت ہوگی یا دقت نہیں ہوگی یہ وہ جانے, وہ ہمیں کیا پتا کہ دقت ہوگی. چلیے کوئی نہیں. تو میرا ایک آخری سوال, اس کے بعد میں نکل جاؤں گا. آپ نے 3 سوال کے جواب دیے بہت پیشنٹلی, تھینک یو. جب اللہ تعالیٰ نے ابلیس کو آدم کا سجدہ کرنے کے لیے کہا, تو نہ تو آدم اللہ ہے, تو پھر جب اس نے منع کر دیا تو اس کو کیوں نکال کے شیطان گھوشت کر دیا گیا؟ اچھا, اب میں اس کا جواب دے دیتا ہوں. مجھے معلوم تھا کہ آپ یہیں آئیں گے. سجدہ کس کے لیے کیا جاتا ہے؟ سجدہ تو آپ نے, میں نے اس لیے پہلے کلیئر کیا تھا نا کہ کچھ آپ نے کہا تھا کہ اللہ کے علاوہ کسی اور کا کچھ بھی نہیں. اللہ کے علاوہ اللہ نے یہ کہا ہے کہ میرا سجدہ کرو, ٹھیک, اللہ نے کہا, اسی لیے سجدہ کرتے ہیں نا ہم. ہاں نہیں, اللہ نے کہا ہے اس لیے سجدہ کرتے, بٹ اللہ کہہ رہا ہے اگر میں کسی اور کا سجدہ کر رہا ہوں, میں کسی اور کا سجدہ کر رہا ہوں تو غلط ہو گیا, اور اللہ تعالیٰ خود کہہ رہے ہیں کہ کسی اور کا سجدہ کر لو. ایک منٹ, اللہ نے کہا ہے میرا سجدہ کرو, اس وجہ سے ہم خدا کا سجدہ کرتے ہیں نا. جی ٹھیک, اب وہ یہ کہہ رہا ہے وہی, چونکہ اسی کے کہنے کی وجہ سے ہم خدا کا سجدہ کر رہے ہیں. اب خدا یہ کہہ رہا ہے کہ تم آدم کا سجدہ کرو, اور اس سجدہ عبادت نہیں ہونا چاہیے, سجدہ تعظیم ہونا چاہیے, یعنی عزت احترام والا سجدہ. تو جو سجدہ خدا کے کہنے کی وجہ سے ہم خدا کا سجدہ کرتے ہیں, تو اسی کے کہنے کی وجہ سے آدم کا سجدہ بھی ہوگا. ہاں, آپ کے کہنے کی وجہ سے نہیں ہونے کا, چونکہ آپ خدا نہیں ہیں. نہیں, میرے کہنے کے نہیں, میرے کہنے سے نہیں. اللہ یعنی کہ الاؤڈ کر رہا ہے نا, کسی اور کے سامنے سر جھکا سکتے ہو آپ اللہ کے علاوہ. آپ میرے گھر کے باہر کھڑے ہیں اور آپ سے آپ کا کوئی دوست یہ کہے, مثلا ہیٹڈ ڈیبیٹ والا کہے کہ یہ مفتی صاحب کا گھر ہے, اس میں داخل ہو جاؤ. آپ جیسے داخل ہوں گے, کیا نام لیا سر آپ نے, کیا نام لیا؟ سوری, یہ کوئی بات نہیں, آپ کا ایک دوست ہے مثلا کوئی بھی, وہ آپ سے مفتی صاحب کا گھر ہے, اس میں تم بغیر اجازت کے داخل ہو جاؤ. تو جیسے آپ داخل ہوں گے نا, جو گھر میں جو گارڈز ہیں وہ آپ کو پکڑ کے آپ کی ٹھیک ٹھاک آپ کا حساب کتاب کر لیں گے باقی برابر. لیکن اگر میں خود آپ کو کہوں کہ یہ میرا گھر ہے, آپ اس میں داخل ہو جائیں, تو اب آپ کو میرے گارڈز روکیں گے نہیں, آپ بہت آسانی کے ساتھ بلکہ احترام اور عزت کے ساتھ آپ کو ڈرائنگ روم میں بٹھایا جائے گا, چونکہ میرا گھر ہے, میری اجازت سے آئے نا. اب خدا کا حکم ہے کہ خدا کو سجدہ کریں, وہی خدا یہ کہہ رہا ہے کہ تم اس کو سجدہ کرو, تو اس کو سجدہ کرنا جائز ہو جائے گا. تو یعنی کہ خدا, اگر آپ یہ کہہ دو, آپ میرے کو یہ کہہ دو کہ آپ میرے گھر پہ کبھی بھی آ جا سکتے ہو, کوئی دقت نہیں, آپ کو انویٹیشن کی ویٹ نہیں کرنی ہے, آپ کبھی بھی اچھا ہو آ جا سکتے ہو. لیکن اگر اجازت نہ دے تو نہیں آ سکتا تھا. آپ نے خدا نے اجازت دے دی نا کہ خدا کے علاوہ کسی اور کا سجدہ جائز ہے, کیا جا سکتا, خدا نے اجازت دے دی نا. جی نہیں, صرف آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو سجدہ تعظیمی کرنے کی اجازت تھی, اور اس کے علاوہ کسی دوسرے کو سجدہ کرنے کی اجازت نہیں ہے. یہ ایسا ہی ہے کہ مثلا میں کہوں کہ صرف آپ کو میرے گھر میں آنے کی اجازت ہے, آپ کی فیملی میں یا کسی آپ کے دوستوں میں سے کسی کو اجازت نہیں ہے, تو صرف آپ ہی آئیں گے, دوسرا نہیں آئے گا. کوئی بات نہیں, کوئی بات نہیں. خدا کے سامنے جب پہلی بار کسی نے منع کر دیا تو خدا کو شاید ریئلائز ہو گیا ہوگا اپنی غلطی
कि नहीं ये चीज उन्होंने गलत करवा रहे थे वो लोगों से, तो उसके बाद किसी और को अलाउ ही नहीं किया। अगर वो सब कर देते तो फिर औरों को भी अलाउ कर देते। अच्छा, यानी खुदा को आप ये कह रहे हैं कि चूंकि इब्लीस ने मना कर दिया तो खुदा को अपनी गलती का एहसास हो गया, ठीक? अगर नहीं हुआ, अगर नहीं हुआ है खुदा को एहसास। एक सेकंड, आप ये कहेंगे खुदा को नहीं हुआ ऐसा, किसी का नहीं करवाना चाहिए? आपके एतबार से ये बात दुरुस्त है तो फिर इब्लीस को सजा क्यों दी? बिल्कुल, वही तो मैं आपसे जानने आया हूँ कि क्यों सजा दी अगर वो गलत नहीं थी बात। तो फिर आपकी ये बात गलत साबित हो गई कि खुदा को रियलाइज गलत नहीं थी, नहीं गलत नहीं थी, अगर किसी और का सजदा नहीं करना गलत नहीं है तो क्यों सजा दी? देखिए सजदा जो है, मैं बता रहा हूं, आप पहले 3 क्वेश्चंस को कॉन्ट्राडिक्ट कर रहे हैं, मैं हर तरह से आपको करवा रहा था कि मैं कोई बात नहीं। आप एक लफ्ज को, भाई बस एक लफ्ज बोल दूं मैं, आप एक लफ्ज को नहीं समझ रहे हैं, वो है सजदा ताजीमी। मैं बार बार सजदा ताजीमी का लफ्ज बोल रहा हूं कि आदम अलैहिस्सलाम को सजदा इबादत का हुक्म नहीं दिया गया था। सजदा इबादत किसी के लिए भी गैरुल्लाह के लिए जायज नहीं है। सजदा ताजीमी हजरत आदम अलैहिस्सलाम के लिए जायज था। यहां तक कि बाद में भी उम्मतों में बहुत सी उम्मतों के अंदर सजदा ताजीमी को जायज रखा गया, उसके बाद फिर इसको मनसूख किया गया। जी कैसर भाई। ये मुफ्ती साहब गालिबन जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से कुछ लोग कहते हैं ये वाकया हुआ, कुछ लोग कहते हैं कि नहीं ये रूहानी हकायत है, लेकिन मौजू यही है उसका कि एक दफा शैतान या उसके किसी नुमाइंदे से जनाब की मुलाकात हो गई तो उन्होंने कहा कि जुनैद मुझे एक बात बताओ, अल्लाह को तुम एक मानते हो, मुझे भी अल्लाह की हकीकत का पता है कि वो एक है, वो रब्बुल आलमीन है, वो हर चीज पे कादिर है। अब मैंने उसके लिए इतने बड़े बड़े काम किए, इतने बड़े बड़े कारनामे किए, बड़े बड़े फरिश्ते मेरी मजलिस में आके मेरे खिताब सुनते थे, अल्लाह ने मुझे ये इज्जत दी हुई थी। अब अल्लाह हर जगह है, जब मुझे सजदे का हुक्म दिया गया तो अल्लाह वहां पे भी मौजूद था। तो तुम मुझे बताओ कि मेरी ही गैरत कैसे गवारा करती कि जिस अल्लाह का मैं इतना मुकर्रब हूँ उसकी मौजूदगी में मैं किसी और को सजदा करूँ, उसकी मौजूदगी में किसी और को मैं अपना इलाह बना लूँ, ये कैसे हो सकता है? तो लिखा है कि जुनैद जो है वो अंदर से हिल गए एक दफा से। एक दलील तो बड़ी तगड़ी लेके आ गया है, लेकिन फिर जो एक वजदानी इल्म होता है वो उन पे खुला कि इससे पूछो कि तुझे किसने कहा था कि इसकी सजदे की तशरीह तुम खुद करो, कि जो तुम सजदा करने लगे हो ये आदम को अल्लाह समझ के करने लगे हो। तुम्हें कहा गया सजदा करो, शट अप एंड डू इट। तुम्हें किसी तशरीह का हक नहीं दिया गया, बिल्कुल। तुम खुद ही, प्रॉब्लम वहां पे आता है जब जो इस तरह से करते हैं। बाकी ये गार्जिश साहब की मैं सिर्फ एक चीज में कह दूं कि वो कहते हैं एक दफा इजाजत मिल गई तो फिर वो बस अल्लाह ताला ने इजाजत दी तो अब जायज ही है। कभी आप अमेरिका कनाडा किसी ऐसे ममालिक में अगर कहीं जाएं जहाँ पे आपको विजिट वीजा की एक दफा दरखास्त मिले तो नेक्स्ट टाइम अपनी फैमिली लेके पहुंचना चाहिएगा कि एक दफा आपने वीजा दे दिया था तो अब मैं सारी जिंदगी आता जाता ये लाइफ टाइम वीजा है, मैं अपनी फैमिली को लेके जब चाहूं बॉर्डर क्रॉस कर दूंगा, ऐसा नहीं होगा। वीजा एक लिमिटेड पीरियड के लिए है, ठीक है भाई? नहीं जब तक वो नहीं, फिर ये बताइए ना कि जब आप ये कहा था जय श्री राम वाली बात, तो जय श्री राम में सिर्फ एक तरह सजदा, आपने कहा कि सजदा करना अलाउड, इबादत नहीं कर सकते, तो जय श्री राम का मतलब तो होता है कि श्री राम की जीत हो। तो हम तो ये कह रहे हैं कि सजदा तो नहीं, वो इबादत भी नहीं हो रही, सजदा भी नहीं हो रही, बस ये कह रहे हैं कि वो जीत जाए, हमेशा अच्छाई पे बुराई की जीत हो। अभी तो जीत साबित करेंगे भाई। अभी तो आपके यहाँ वो एक मिथोलॉजिकल कैरेक्टर है, वो तो मौजूद ही नहीं थे, कोई वजूद की दलील है उनकी? तो अल्लाह ताला के इस पे सबूत दे दीजिए, कुरान के अलावा कौन सा वो है? अगर इसी पे बात हो तो, और अल्लाह उसी की आई है तो फिर उसी पे ले लेते हैं। चलिए एक बात बताइए, क्या श्री राम हिस्टोरिकल, क्या श्री राम इंसान थे या खुदा थे? श्री राम ईश्वर का अवतार है। इंसान थे कि खुदा थे? ईश्वर का अवतार है सर। ओ भाई, क्या यानी न खुदा न इंसान? ईश्वर का अवतार है। क्या चीज, मतलब उनकी अपनी मेकअप क्या था? गोश्त पोस्ट हड्डियां वड्डियां थी? ईश्वर का अवतार सर, ईश्वर का अवतार। मैं उनका स्टेटस नहीं पूछ रहा हूँ, मैं उनका स्टेटस नहीं पूछ रहा हूँ। मॉर्फोलॉजी और एनाटॉमी क्या थी? मॉर्फोलॉजी और एनाटॉमी क्या थी? आप रसूलुल्लाह के बारे में पूछे ये कहेंगे कि वो अल्लाह के रसूल उस पे बात कर रहे, महापुरुष है। पुरुष थे, इंसान थे? महापुरुष थे सर, आदर्श। भाई ग्रेट इंसान होंगे, थे तो इंसानी ना। हाँ इंसान थे, महापुरुष है सर, आदर्श पुरुष है। डर क्यों लग रहा है? अरे आदर्श है सर, डर नहीं लग रहा है। मैं अपनी स्टेटमेंट, आप अपने कुछ वर्ड्स मेरे मुंह में डाल देंगे, मैं नहीं करना चाह रहा ना। ग्रेट ह्यूमन थे, तो ह्यूमन ही ना, ग्रेट ह्यूमन को भी तो ह्यूमन ही कहेंगे। हाँ हाँ, ग्रेट ह्यूमन ह्यूमन नहीं होगा, ह्यूमन थे ना। अच्छा, हिस्टोरिकल है नॉन हिस्टोरिकल है? हिस्टोरिकल है। हिस्टोरिकल है, कौन सी हिस्ट्री में? रामायण में आते हैं, उनके कई सबूत आते हैं। यहाँ पे राम सेतु है। अच्छा, राम सेतु और रामायण, ये दो बातें आपने हिस्टोरिकल जो है वो राम सेतु। पहला हवाला ले लेते हैं, राम सेतु पे बात करेंगे। अब हम बात करते हैं मसलन रामायण की। आपके पास रामायण का ओल्डेस्ट मैन्यूस्क्रिप्ट कब का है? सब फर्क नहीं पड़ता यहाँ पर, जो मैन्यूस्क्रिप्ट सर्वाइव नहीं करती है कई बार, ओरल ट्रेडिशन से आते हैं, ओरल ट्रेडिशन से आते हैं। ओरल ट्रेडिशन राम जी तक
جی اورل ٹریڈیشن بتائیے رام جی تک. اورل ٹریڈیشن ایسے نہیں ہوتا سر, اورل ٹریڈیشن ہوتا اسٹوریز آپ کے پاس آن ہوتی ہے تھرو جنریشن ٹو جنریشن. او بھائی اورل ٹریڈیشن میں جو آپ کے پاس جو چین آف ٹرانسمیشن ہے وہ بتائیے کیا ہے. میں نے اسٹڈی نہیں کیا ہے وہ چین آف ٹرانسمیشن. ہے ہی نہیں تو اسٹڈی کیا کرو گے, ہے ہی نہیں تو کرو گے اسٹڈی. آپ کتنی بھی کر لیں وہ میرے کو, میں نے اسٹڈی نہیں کیا تو میں ڈینائی کیسے کر سکتا ہوں کہ نہیں ہے کہ ہے. ٹریڈیشن کا دعویٰ کیسے کر دیا؟ ارے سر اسٹوری میری دادی نے میرے کو سنائی تھی, ان کو ان کی دادی نے سنائی تھی, ایسے اسٹوری پاس آن ہوتی رہی ہے. تو ہو سکتا ہے کہ ضروری تھوڑا نا کہ دعویٰ میں نے اپنے ہمارے پنڈت جی سناتے تھے, ہمارے یہاں پنڈت جی سناتے تھے گاؤں میں. مفتی صاحب آپ کو وہی مسئلہ ہے, آپ جب کوئی اور بات کر رہا ہے تو آپ کی آواز جو ہے نا وہ میوٹ ہو رہی ہے, تو آپ پلیز تب بات کریں نا جب کوئی. ہاں یہ اصل میں آج میں سفر مونک میں سے وہ مائک نہیں لگا رہا. چلے ٹھیک ہے, ایسا ہے مجھے اب اجازت دیجیے چونکہ مجھے فوری طور پر نکلنا ہے, میرا فلائٹ نکل جائے گی میری. گرجیش بھائی آپ سے پھر انشاءاللہ بات کریں گے ہم. تو میں آج کی اچھا لگا مفتی صاحب بات کر کے. السلام علیکم. بہت سارے لوگوں سے بات نہیں ہو پائی ہے, آئی ایم سوری اباؤٹ دیٹ. انشاءاللہ اگلے ہفتے پھر بات کریں گے. قیصر بھائی آپ اگرچہ آخر میں تشریف لائے, کم آپ کی شرکت رہی لیکن بہرحال شکریہ, اور ایکنالوجی صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ. چلیں جزاکم مفتی صاحب چلو میں نکلتا ہوں. قیصر بھائی چلیے ملتے ہیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. سبق پھر پڑھ صداقت کا, عدالت کا, شجاعت کا, لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا. سبق پھر پڑھ صداقت